बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अहवाल चित्रालो गिलगित बल्तिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद नासिर। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अहवाल चित्रालो गिलगित बल्तिस्तान में हमारी कोशिश होती है कि दोनों खित्तों से वहाँ की मौजूदा सियासी और समाजी सूरत हाल से आपको आगाह करें। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और गिलगित बल्तिस्तान से एक अहम अहवाल शामिल करते हैं। डिप्टी स्पीकर गिलगित बल्तिस्तान असम्बली सादिया दानिश ने कहा है कि सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब आसिफ अली सरदारी साहब के पहले दौरा गिलगित पर अवाम गिलगित बल्तिस्तान, सूबाई पार्टी क़यादत और हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान दिल की अताह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। सदर मोहतरम का ये अहम और तारीख़ी दौरा न सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए नेक शगुन है, बल्कि इस बात का मज़हर भी है कि वफाकी क़यादत ख़ित्ते की सियासी, समाजी और माशी अहमियत को पूरी तरह तस्लीम करती है। सदर आसिफ अली जरदारी का गिलगित बल्तिस्तान से एक देरीना और दिली ताल्लुक़ रहा है। उन्होंने हमेशा इस खित्ते की अवाम की महरूमियों के अजाले, आइनी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्याती अमल के फ़रोग़ के लिए अमली इक़दामात किए। उन्हीं की क़यादत में गिलगित बल्तिस्तान को सेल्फ़ गवर्नेंस ऑर्डर 2009 के ज़रिए एक बाइख्तियार निज़ाम हुकूमत का दर्जा हासिल हुआ, जो आज भी सूबे की सियासी खुद मुख्तारी की बुनियाद है। अवाम को यकीन है कि सदर मुमलिकत का ये दौरा गिलगित बल्तिस्तान के लिए तरक्की, खुशहाली, अमन इस्तेहकाम और सियासी बेदारी के एक नए बाब का आगाज़ साबित होगा। इस मौके पर तवक्को है कि सदर पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की उमंगों के मुताबिक पॉलिसी इक़दामात मुतारिफ़ कराएंगे। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम, खुसूसन नौजवान नस्ल, सदर मुमलिकत के शुक्रगुजार हैं कि वो एक मरतबा फिर खित्ते की महरूमियों के अजाले और उसके रोशन मुस्तकबिल के लिए अपनी दिलचस्पी और अज़म का इजहार कर रहे हैं। इस दौरे के मकासद पर बात करने के लिए हमने ज़हमत दी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर अमजद हुसैन एडवोकेट साहब को। अमजद साहब, आपको अहवाल चित्रालो गिलगित बल्तिस्तान में खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया सर, बहुत मेहरबानी। अमजद साहब, ये बताइएगा, सदर पाकिस्तान का दौरा महज जश्न आज़ादी गिलगित बल्तिस्तान की तकरीब में शमूलियत की हद तक है, या इस दौरे का मकसद गिलगित बल्तिस्तान को दरपेश मसाइल को एड्रेस भी करना है? हाँ, बहुत शुक्रिया सर। असल में बुनियादी तौर पे ये जो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर आज जिस गवर्नेंस आर्डर के तहत गिलगित बल्तिस्तान एक इंतजामी सूबे के तौर पे जो काम कर रहा है, और ये गिलगित बल्तिस्तान का जो नाम दिया, ये आसिफ अली जरदारी साहब ने 2010 में जब वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के ओहदे पे था, वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, तो ये पहली दफ़ा तारीख में पहली दफ़ा ये इंट्रोड्यूस जरदारी साहब ने खुद कराया था। तो आज गिलगित बल्तिस्तान का नाम से और गिलगित बल्तिस्तान की जो इंतजामी सूबे के तौर पे जो उभर के गिलगित बल्तिस्तान के जो नेचुरल रिसोर्सेज से मालामाल खित्ता है, ये इसको इंट्रोड्यूस करने में जरदारी साहब का बड़ा किरदार। तो चूंकि जी अमजद साहब, ये बताइएगा, चूंकि मौजूदा हुकूमत की मुद्दत भी पूरी हो चुकी है, क्या सदर मुमलिकत का ये दौरा आमदा इलेक्शन में पार्टी हिकमत अमली को मुरतब देना भी है? सर, चूंकि वो फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान का मतलब इस वक्त हेड है, और बीइंग प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो अभी दौरा है, वो चूंकि जश्न आज़ादी है गिलगित बल्तिस्तान 1 नवंबर को मनाते हैं। चूंकि गिलगित बल्तिस्तान 1 नवंबर को हमारे बुजुर्गों ने खुद आज़ाद कराया था 1947 में, और हमारे बुजुर्गों ने उस वक्त पाकिस्तान के साथ अलहाक किया, और इंतजामी तौर पर हम पाकिस्तान के साथ अलहाक में रहे, लेकिन पॉलिटिकली मतलब जो रिफॉर्म्स होने थे या गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जमहूरी इस्लाहात करने थे, इंतजामी इस्लाहात करने थे, और दीगर इंस्टीट्यूशनल जो रिफॉर्म्स थे, वो सारे के सारे भी जमाना पीपल्स पार्टी के दौर में होता रहा। तो लामाला गिलगित बल्तिस्तान में अब चूंकि मतलब उसका दौरा है, तो इसके अगले 3-4 महीने बाद इलेक्शन होने हैं, तो इसके असरात लामाला इलेक्शन पे भी पड़ेंगे। और लेकिन जस्ट इस वक्त वो शोधा और गाजियों को खराज अकीदत पेश करने के लिए आ रहे हैं इस्लामाबाद से गिलगित बल्तिस्तान में, और इतना हाई प्रोफाइल के अंदर ये जब हम जश्न आज़ादी मनाते हैं, अपने बुजुर्गों को खराज अकीदत पेश करने के लिए इसको जरा अच्छा प्रोफाइल देते हैं, तो उससे ये होता है कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर ये अटैचमेंट है पाकिस्तान के साथ, ये बढ़ जाती है, यूथ की अटैचमेंट बढ़ जाती है, और फेडरेशन मजबूत होता है। तो इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए, और हाई लेवल के ऊपर डिग्नेटरीज को गिलगित बल्तिस्तान को मतलब जब प्रायोरिटी मिलती है, तो उससे मतलब ये
स्टेबिलिटी भी होती है और मतलब लोगों के अंदर एक अच्छा जेस्चर होता है. अमजद हुसैन साहब, जिस तरह आपने फरमाया कि 4 माह के बाद जो है वो इलेक्शंस भी होने हैं, तो क्या पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान में नून लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट की बुनियाद पर इलेक्शन लड़ेगी या बगैर किसी इत्तेहाद के मैदान में उतरेगी? सर ये तो सीट एडजस्टमेंट के जरिए लड़ना या इत्तेहाद के बगैर लड़ना, ये पार्टी लीडरशिप में जो कि इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप भी है और नून की लीडरशिप भी है. तो अगर ये लीडरशिप के दरमियान ये कोई इस तरह का फैसला होता है कि सीट एडजस्टमेंट में लड़ना हुआ, तो फिर मतलब लामाल ये सीट एडजस्टमेंट में लड़ा जाएगा. अगर नहीं, अगर वो अपने अपने लेवल पे इलेक्शन लड़ते हैं, इवन लेवल प्लेइंग फील्ड दोनों जमातों को अवेलेबल हो जाता है, तो लामाला ये दोनों जमातें लड़ेंगे तो भी इलेक्शन के बाद भी इनका इत्तेहाद होना है, चाहे इलेक्शन से पहले हो जाए या बाद में हो जाए. लेकिन लगता ये है कि अगला जो फॉर्मेट बनेगा वो दोनों जमातों का मिलके बनेगा. ठीक, बहुत शुक्रिया अमजद हुसैन एडवोकेट साहब अहवाले चित्रालो गिलगित बल्तिस्तान में अपना वक्त देने के लिए. आगे बढ़ते हैं, एक और ख़बर यहाँ पर शामिल करें. आगा खान यूनिवर्सिटी AKUEB के इम्तहानी बोर्ड की अचीवमेंट अवार्ड 2025 की तकरीब में नुमायाँ कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा व तालिबात को एजाज़ी असनाद, शील्ड्स और इनामात पेश किए गए, जबकि शुरका ने कामयाब तलबा की मेहनत, लगन और अज़म को सराहा. तकरीब में असातिज़ा, वालिदैन और तालीमी माहिरीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की. आगा खान यूनिवर्सिटी इम्तिहानी बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डॉक्टर नवीद यूसुफ ने हाई अचीवर्स को उनकी शानदार कारकर्दगी पर मुबारकबाद पेश की. मशहूर कोपहमा समीना बेग तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुई. उन्होंने कामयाब तलबा को उनकी लगन और हिम्मत पर मुबारकबाद दी और आगा खान यूनिवर्सिटी इम्तिहानी बोर्ड और आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क के किरदार को सराहा. आगे बढ़ते हैं, एक और ख़बर गिलगित बल्तिस्तान से शामिल करें. गिलगित सेंट्रल जेल मनावरों के 137 प्रोजेक्ट मुलाजमीन गुज़िश्ता 5 माह से तनख्वाहों से महरूम हैं, जिसके बायस उनके घरों में शदीद माली बहरान पैदा हो गया है. मुलाजमीन के मुताबिक मुतअद्दिद बार मुतलका हुकाम को आगाह किया गया, लेकिन ताहाल कोई अमली कदम नहीं उठाया गया. ज़राए के मुताबिक जब इस मसले के बारे में मुलाजमीन कमेटी के नौजवानों ने महकमा प्लानिंग के अफसरान से रब्ता किया तो उन्होंने फ़ंड्स की अदम दस्तयाबी को ताख़ीर की वजह करार दिया. मुतासरा मुलाजमीन का कहना है कि वो रोज़मर्रा के अखराजात पूरे करने से कासिर हैं, जबकि घरों में फाके की नौबत आ चुकी है. मुलाजमीन ने हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान और महकमा प्लानिंग एंड डेवलपमेंट से मुतालबा किया है कि फ़ौरी तौर पर फ़ंड्स जारी करके उनकी 5 माह की बकाया तनख्वाहें अदा की जाएँ, ताकि वो सुकून से अपनी ज़िम्मेदारियाँ अंजाम दे सकें. उन्होंने ख़बरदार किया कि अगर मसला हल ना हुआ तो वो एहतजाजी रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर होंगे. इसी हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए टेलीफोनिक लाइन पर सीनियर सहाफ़ी मंजर शिगरी साहब मौजूद हैं. मंजर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं. जी, सबसे पहले ये बताइएगा कि गिलगित सेंट्रल जेल मनावरों के 137 प्रोजेक्ट मुलाजमीन को तनख्वाहें ना मिलने की असल वजह क्या बताई जा रही है? ये गिलगित बल्तिस्तान में बल्कि सेंट्रल जेल एक ही है, वो भी मनावर मुकाम पे, जिसकी वजह से इसको मनावर का नाम दिया जाता है. ये सेंट्रल जेल में 137 एम्प्लॉइज वो है जो जेल वार्डन और दिगर जो जिसमें CCTV कैमरा के ऑपरेटर्स और इस तरह का स्टाफ है, जो एक प्रोजेक्ट के तहत 2022 में इनको अपॉइंट किया गया था. पिछले 5 माह से इनको तनख्वाहें नहीं मिली है और ये बड़ा एक सेंसिटिव और हसास जो एरिया है, खासकर जेल के अंदर. आपको पता है कि बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी के इश्यूज होते हैं, मामलात होते हैं. तो अब वो चूँकि 37 मुलाजमीन ने जब इन्होंने रिजू किया तो उन्होंने कहा कि चूँकि प्रोजेक्ट एक्सटेंड नहीं हुआ है, प्रोजेक्ट में पैसा नहीं है, खजाना खाली है, इस किस्म के हीले बहानों से काम लिया जा रहा है, जिसकी वजह से ये जो मुलाजमीन है 137 ये वहाँ पे फंसे हुए. दूसरी जानिब वाटर एंड पावर में जो पावर हाउसेस चलाते हैं वो भी 150 से 200 जो एम्प्लॉइज है वो भी पिछले कई माह से जो है वो तनख्वाहों से महरूम है. दूसरी चूँकि ये डेवलपमेंट साइड के प्रोजेक्ट्स हैं, डेवलपमेंट साइड के प्रोजेक्ट्स में पैसे की शॉर्टेज की वजह से गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत इनको तनख्वाहें देने से अभी तक काफी दिखाई दे रही है. मंजर शिगरी साहब, ये बताइएगा कि क्या महकमा प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की जानिब से फंड्स की अदम दस्तयाबी ही वजह बताई जा रही है या इसके पीछे कोई इंतजामी या तकनीकी मसाइल भी हैं? नहीं, ज्यादा जो इसको फंड्स की अदम दस्तयाबी ही बताया जा रहा है, क्योंकि ये प्रोजेक्ट्स हैं. प्रोजेक्ट्स का जब बजट खत्म होता है तो उनके लिए नया प्रोजेक्ट को अप्रूव करवाना, फिर उसको प्रॉपर फोरम पे लेकर जाना, उसकी अप्रूवल, फिर उसके लिए फंडिंग जो है उस प्रोजेक्ट के अंदर बजट एलोकेशन जो है वही बताया जा रहा है, क्योंकि अभी तक उसके अंदर नई बजट एलोकेशन नहीं हुई है.
وہ جو ہے فورم سے گزرا نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کی تنخواہیں جو ہے، جس میں جیل کے 137 اور تقریباً 200 کے قریب جو ہے وہ دوسرے ملازمین جو واٹر اینڈ پاور کے ہیں، ان کی تنخواہیں جو ہے وہ سٹرک اپ ہے۔ کیا اس مسئلے کے حل کے لیے کسی قسم کی پیش رفت یا حکومتی یاد دہانی سامنے آئی ہے؟ ابھی تک چونکہ وہیں بتایا جا رہا ہے کہ چونکہ جو فورم بیٹھے گا تو یہ چیزیں ہوں گی، یا بجٹ الوکیٹ ہوگا تو تب ان کی تنخواہیں ملیں گی۔ وہ بھی جب یہ چیزیں جو ہے ذرا میڈیا میں جب وائرل ہو گئی اس کے بعد کوئی اس طرح کی ہے، لیکن چونکہ 1-2 دن سے چونکہ یہاں پہ گلگت بلتستان منظر شگری صاحب یہ بتائیے گا، اگر یہ مسئلہ جلد حل نہ ہوا تو ملازمین کی طرف سے احتجاج یا کسی بڑے اقدام کی اطلاعات ہیں؟ وہ تھوڑا سا ایشو، چونکہ وہ جس جگہ میں ڈیوٹی کر رہے ہیں، جو امپلائیز ہیں، جو ملازمین ہیں جیل والے خاص کر، وہ تو بڑا سینسٹیو حساس ایریا ہے جہاں کے ملازمین یقیناً وہ احتجاج تو کر نہیں سکتے ہیں، کیونکہ وہ بڑے حساس اسٹیشن پہ تعینات ہے، کیونکہ وہ بڑا سینسٹیو اسٹیشن ہوتا ہے جہاں پہ ٹیررسٹ جو ہوتے ہیں کہ اس کے اینٹی ٹیررسٹ کے جو مقدمات کے ملزمان ہوتے ہیں دوسرے ہوتے ہیں، تو اس جگہ میں چونکہ یہ تو ممکن نہیں ہے ان ملازمین کے لیے، چونکہ ان کی جابس بھی ہے، پروجیکٹ میں وہ کام کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی چونکہ ابھی حکومتی سطح پہ بھی ابھی تک کوئی خاص پیش رفت دکھائی نہیں دے رہی ابھی تک۔ بہت شکریہ منظر شگری صاحب احوال چترال و گلگت بلتستان میں اپنا وقت دینے کے لیے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ یہ تھا آج کا احوال گلگت بلتستان۔ یہاں وقت ہوا جاتا ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو آپ کو احوال چترال سے آگاہ کریں گے۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین۔ بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے آپ کو احوال گلگت بلتستان سے آگاہ کیا، اب آپ کو احوال چترال سے آگاہ کریں۔ بونی کالج کے طلباء کا احتجاج، پانی کی پائپ لائن منقطع، ضلع انتظامیہ کا فوری ایکشن۔ چترال شندور روڈ پر تعمیراتی کام کے دوران گورنمنٹ ڈگری کالج بونی کے پانی کی پائپ لائن ٹوٹ گئی، جس کے باعث کالج ہاسٹل میں پانی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ پانی کی عدم دستیابی پر طلباء نے سڑک پر نکل کر احتجاج کیا۔ احتجاجی مظاہرے سے معروف سماجی و سیاسی شخصیت مختار لال نے خطاب کرتے ہوئے فوری طور پر پائپ لائن کی بحالی کا مطالبہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر اپر چترال محمد عمران خان کی خصوصی احکامات پر تحصیل میونسپل انتظامیہ موڑ کو نے فوری ایکشن لیتے ہوئے طلباء کے لیے پینے کا پانی پہنچا دیا۔ ٹی ایم اے کے عملے نے ہنگامی بنیادوں پر پائپ لائن کی مرمت اور پانی کی فراہمی بحال کر دی، جس پر طلباء نے ضلع انتظامیہ اور ڈی سی اپر چترال کا شکریہ ادا کیا۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ طلباء کے بنیادی مسائل کے حل کے لیے تمام متعلقہ ادارے ہر وقت متحرک رہیں گے۔ آگے بڑھتے ہیں ناظرین، آپ کو بتائیں کہ زائنی ملکوں میں پراسرار آگ لگنے کے واقعات، جنات کی کارستانی یا کوئی اور راز۔ زائنی ملکوں میں گمبوری خان کے گھر کو لگنے والی پراسرار آگ نے علاقے میں خوف و تجسس کی فضا پھیلا دی ہے۔ مقامی ذرائع کے مطابق گھر میں بار بار آگ لگنے کے غیر معمولی واقعات پیش آ رہے ہیں، جنہیں اہل خانہ نے جنات کی کارستانی قرار دیا ہے۔ گھر کے مالک گمبوری خان کے مطابق ان کی نواسی نے مبینہ طور پر جنات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اور ان سے براہ راست گفتگو بھی کی۔ اہل علاقہ نے واقعے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ مقامی عمائدین اور مذہبی علماء نے اس پراسرار سلسلے کی حقیقت جاننے کے لیے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ دوسری جانب ضلع انتظامیہ نے بھی واقعے کی سائنسی اور فنی بنیادوں پر جانچ کا فیصلہ کیا ہے تاکہ آگ لگنے کے ممکنہ قدرتی یا تکنیکی اسباب کا تعین کیا جا سکے۔ علاقے میں اس واقعے کے بعد خوف، تجسس اور مختلف آراء نے جنم لیا ہے، جبکہ عوامی حلقے حقائق سامنے آنے کے منتظر ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں ناظرین، آپ کو بتائیں کہ 5 چترالی نوجوانوں کا کارنامہ، پہلی بار سردیوں میں 5200 میٹر بلند اوکشور پاس سر کر لیا۔ چترال کے 5 باہمت نوجوانوں نے سخت سردی اور برفانی طوفانوں کا مقابلہ کرتے ہوئے اوکشور پاس کو پہلی بار ونٹر ایکسپیڈیشن میں سر کیا اور نئی تاریخ رقم کی۔ پاس آرکاری کو سوسوم کے ساتھ پھنڈورو چھت کے راستے جوڑتا ہے۔ اطلاعات کے مطابق
1982 میں سوسوم کی جانب سے ایک مقامی شخص نے یہ راستہ عبور کیا تھا، جس کے بعد آج تک کوئی وہاں نہ جا سکا۔ حال ہی میں 2 غیر ملکی کوہ اس راستے کو عبور کرنے کی کوشش میں لاپتہ ہو گئے تھے، تاہم یہ 5 چترالی نوجوان تاریخ میں پہلی مرتبہ سردیوں کے موسم میں اس پاس کو کامیابی سے عبور کر کے محفوظ واپس لوٹ آئے ہیں۔ اس تاریخی ٹیم میں شامل نوجوان کے نام ہیں عادل زمان، سلمان افتخار علی شاہ، محمد عبداللہ، اسفندیار شاہد اور یاسر علی۔ مقامی حلقوں اور سوشل میڈیا پر نوجوانوں کے اس کارنامے کو زبردست خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں ناظرین، آپ کو بتائیں کہ چترال میں شہزادہ برہان میموریل پولو ٹورنامنٹ 2025 اختتام پذیر ہو چکا ہے۔ چترال اے ٹیم نے فائنل جیت کر ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ چترال میں منعقدہ شہزادہ برہان میموریل پولو ٹورنامنٹ 2025 اختتام پذیر ہو گیا۔ رنگا رنگ فائنل مقابلے میں چترال اے ٹیم نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ ٹورنامنٹ کے فائنل میچ میں چترال اے اور چترال بی ٹیموں کے درمیان دلچسپ مقابلہ ہوا، جس میں دونوں جانب سے زبردست کھیل پیش کیا گیا۔ آخر میں چترال اے ٹیم نے برتری حاصل کرتے ہوئے ٹرافی جیت لی۔ اختتامی تقریب میں معزز مہمان، سابق کھلاڑیوں اور شائقین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر جیتنے والی ٹیم کو شہزادہ برہان میموریل ٹرافی پیش کی گئی، جبکہ بہترین کھلاڑیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ مقررین نے شہزادہ برہان مرحوم کی خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ان کی خدمات اور پولو سے محبت آج بھی چترال کے نوجوانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ لوور چترال سے ایک اور خبر شامل کریں۔ ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان، بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ، ضلع انتظامیہ اور چترال چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے باہمی اشتراک سے منعقدہ 2 روزہ چترال ایکسپو 2025 لوور چترال میں کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا۔ اس تجارتی نمائش کا بنیادی مقصد خواتین کی معاشی خود مختاری کو فروغ دینا اور چترال کی منفرد مقامی مصنوعات کو قومی اور بین الاقوامی سطح پر متعارف کرانا تھا۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر لوور چترال راؤ ہاشم عظیم تھے، جنہوں نے اسٹالز کا تفصیلی دورہ کیا اور مقامی مصنوعات میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ اپنے خطاب میں ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ چترال ایکسپو جیسے پروگرام علاقے کی پوشیدہ معاشی صلاحیت کو اجاگر کرنے، خواتین کو با اختیار بنانے اور روزگار کے نئے مواقع فراہم کرنے میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ ایکسپو کے اختتامی روز چترال اکنامک ڈیولپمنٹ کانفرنس کا بھی انعقاد کیا گیا، جس میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان، مختلف کمرشل بینکوں، ضلع انتظامیہ، کاروباری برادری، نمائش کنندگان اور میڈیا نمائندگان نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈائریکٹر محمد TDAP جنرل نعمان بشیر نے کہا کہ چترال میں TDAP تجارت کے فروغ، مقامی کاروباری صلاحیتوں کے استحکام اور تربیتی سرگرمیوں کے تسلسل کے لیے پرعزم ہے۔ تقریب کے اختتام پر نمائش میں حصہ لینے والے شرکاء اور نمایاں خدمات انجام دینے والے افراد میں انعامات اور اسناد تقسیم کی گئی۔ ایکسپو میں چترال کی ثقافتی وراثت، مقامی مصنوعات اور سرمایہ کاری کے موقع کو نمایاں کیا گیا، جس سے خطے میں مستقبل کی معاشی ترقی کی نئی راہیں ہموار ہونے کی امید ظاہر کی جا رہی ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتائیں کہ چترال کی باصلاحیت بیٹی انہا رحمان کا منفرد ہنر خیبر پختونخوا ایکسلنس ایوارڈ 2025 سے بھی نوازا گیا۔ چترال کی ہونہار اور باصلاحیت فنکارہ انہا رحمان نے فنون لطیفہ کے میدان میں نمایاں کارکردگی دکھاتے ہوئے چترال کا نام روشن کر دیا۔ انہا رحمان کا تعلق مولدہ چترال سے ہے۔ وہ ایک پیشہ ور آرٹسٹ ہونے کے ساتھ ساتھ آرٹ ٹرینر کے طور پر بھی خدمات انجام دے رہی ہیں اور اب تک چترال میں آرٹ کے مختلف شعبوں میں 45 سے زائد طلبہ کو تربیت دے چکی ہیں۔ انہا رحمان کو حال ہی میں ان کی شاندار کارکردگی کے اعتراف میں خیبر پختونخوا ایکسلنس ایوارڈ 2025 سے نوازا گیا۔ وہ صوبائی سطح پر اردو تقریری مقابلے کی پوزیشن ہولڈر بھی رہ چکی ہیں اور متعدد نمائشوں اور تخلیقی مقابلوں میں حصہ لے چکی ہیں۔ فن مصوری کے ساتھ ساتھ انہا کو ڈریس ڈیزائننگ، فوٹو ایڈیٹنگ اور گرافک ڈیزائننگ اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ جیسے شعبوں میں بھی مہارت حاصل ہے۔ وہ اپنی ذاتی آرٹ گیلری انہا رحمان آرٹ اسٹوڈیو کے نام سے چلا رہی ہیں اور سوشل میڈیا کے ذریعے چترال میں فن اور تخلیقی سرگرمیوں کے فروغ کے لیے سرگرم ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ احوال چترال و گلگت بلتستان اختتام کو پہنچا۔ اسی کے ساتھ میزبان محمد ناصر کو دیجیے اجازت اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔